हेलो। हाँ सर। इमरान, क्यों फोन किया? बात करने के लिए। हाँ, क्यों फोन किया? तूने कहा ना रफा यदैन से बात करनी है बोलते। हाँ, याद है तुझे, भूला नहीं। चल सही है। अब दावा बोल, तेरा क्या है रफा यदैन पर? दावा तो तू पहले करेगा ना, तेरा तू चैलेंज क्यों नहीं किया ना? अबे चैलेंज तो तू कर रहा है ना कल से। तू रात भी मतलब कॉल किया था मुझे, स्टार्ट नहीं किया तो मैं जवाब दावा दूंगा ना तुझे। तू घबरा क्यों रहा है? तेरी औकात नहीं है दावा करने का तो बोल, मैं करता हूँ दावा। ये देख, बात तेरी तमीज से कर तू। मैंने देख कोई भी वर्ड लैंग्वेज यूज नहीं किया, ठीक है? वरना मैंने तुझे कौन सी बैड लैंग्वेज इस्तेमाल किया है? औकात की बात क्यों कर रहा है? बहुत होऊंगा तुझे। तेरी औकात नहीं है, बोल दे। हाँ, तेरी औकात नहीं है दावा करने की, बोल दे। इमरान शेख दावा करता है, डरता क्यों है इतना? तेरी अभी औकात बताता हूँ मैं। अब खामोश रह। दावा तो कर। पहली बात दावा कर, दावा। देख, मुझे तू बोलने क्यों नहीं देता? मुझे नहीं, तू अगर दावे से हट के बात करेगा तो जूते मारूंगा। दावा कर। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, इल्मुल यकीन पहले शराइत तय, फिर दावा होगा। पहले दावा होता है, उसके बाद उसूल शराइत तय होते हैं। पहले शराइत तय हो गए, पहले शराइत तय हो गए, किस चीज पर? फिर दावा होगा। जब दावा ही नहीं है तो उसूल शराइत तय किस पे करेगा? मौजू तो तय कर पहले। मैं करूंगा ना, तो टेंशन क्यों ले? मैं तुझे सिखाऊंगा ना। तू उल्टा चलता है वे क्या? मैं सिखाऊंगा ना, तुझे नहीं, तू डायरेक्ट छत पे चढ़ता है, सीढ़ी इस्तेमाल नहीं करता, पागल। माशाल्लाह, तूने वसीला मान लिया। अच्छा, इससे वसीला साबित हो गया? क्यों जरिया? वसीला किसको कहते हैं? जरिया किसको कहते हैं? साबित हो गया तो जरिया किसको कहते हैं? सीढ़ी ना हो तो वसीले को कैसे कहते हैं? जरिया कहते हैं ना। अबे सीढ़ी ना हो तो क्या करेगा, पागल? उसीलिए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि तुम अभी तू वसीले की तरफ मत भाग, वसीले की तरफ। इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ, हर तरफ ढूंढूंगा तुझे। मौजू मत छोड़। हाँ, बोला ना दावा। ठीक है बेटा देख, ऐसे सीख इमरान शेख से। बोल रहा क्या? अब देर से जिद कहाँ लड़ू मैं? फालतू में टाइम वेस्ट होगा। बोलना अभी तुझे मनवाया ना मैंने, तू बोल रहा पहले उसको शरायत से होंगे। अब खामोश तो बैठना। हाँ, शाबाश। हमारा दावा ये है कि सरकार दो आलम मुख्तार कुल इमामुल अनबिया जन्नत के मालिक व मुख्तार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी वफात मुबारक तक आपका रफ़े देन 4 जगह जहाँ पर गैर मुकल्लिन करते हैं, रुकू जाते, रुकू से उठते, ये कतन साबित नहीं। हालांकि इसके बरक्स हमें मिलता है, सज्जों का भी मिलता है। साबित नहीं है या और मेरी पूरी बात तो मुकम्मल होने देना। करना तेरे तो मुझे पहले मेरी बात मुकम्मल होने दे, फिर तू बोलना। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, तू पहले मेरी बात मुकम्मल होने दे, फिर तू बात कर। हो जाएगी। मैं अभी जवाबे दावा में तू जब बोलेगा तब तेरी बात को मैं कहूंगा कि हाँ तूने ये कहा, तो फिर मैं इसकी वजाहत करूंगा। तू पहले मेरी ट्रक में कुछ बोलूं मैं, जाहिले मुतलक। इतनी देर बोलेगा, इतनी देर फिर मैं बोलूंगा, फिर एग्जामिनेशन देगा, फिर मैं क्रॉस पहले मेरी बात मुकम्मल होने दे। अरे तो बेवकूफ, सुन तो ले। तूने बोला कि नबी अलैहिस्सलाम से 4 मकामात पर रफुल यदैन करना साबित नहीं है, तो तेरा दावा है? बिल्कुल। यानी नबी अलैहिस्सलाम ने 4 मकाम पर रफुल यदैन नहीं किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात मुबारक तक 4 जगह का जो गैर मुकल्लिन रफ़ा यदैन करता है वो कतन साबित नहीं है। हालांकि इसके बरक्स मिलता है। सरकार ने सज्जे में भी किया है। यही रुक। और सरकार ने बाकी जगहों की नफी भी की है। तर्क साबित है, उसकी मुमानियत साबित है। बहुत कुछ सीखेगा तू आज। अब आया ना तू लाइन पर आया। अबे जाहिले मुतलक, तू कुछ क्या कहता है तुझे खुद पता नहीं होता है। अब जवाब दावा पेश कर अपना। अरे तो होश तो ले गया या नहीं? फिर शराइत तय होगी। अरे तो होश ले गया या नहीं? तू बोल लिया, खामोश हो जा। जवाब दावा कुछ नहीं बोलेगा। सामईन गौर कीजिएगा, इस जाहिले मुतलक ने बोला था कि नबी अलैहिस्सलाम से जवाब दावा के सिवा तो कुछ नहीं बोलेगा। रहा है मेरे। तू पहले जवाब दावा बोल, उसके बाद मेरी बातों पे तू आ। पहले जवाब दावा कर। अरे घबरा क्यों रहा है तू जाहिले मुतलक? पहले तो मैं पूछने क्या कहा था, सिर्फ जवाब दावा कर। तूने मुझसे क्या कहा था? सिर्फ जवाब दावा कर। बिल्कुल जवाब दावा कर, फिर बाद में तू मेरे बातों की तरफ आ। क्यों तू पहले अच्छा तू एक काम कर, तू बोल के ऑडियो डाल दे। अरे तू पहले जवाब दावा बोलना, फिर बाद में बाकी की बात करना। तू मेरी टर्न में बोलने की इजाजत नहीं है, तू खामोश रहना। तू मेरी टर्न में क्यों बोल रहा है? फिर यही उसूल तो तुझे पता होना चाहिए। बेवकूफ कहीं का। अरे बेवकूफ कहीं का।
ایک بات پہلے شروع تو پہلے جواب دعویٰ پیش کر. میں نے تجھے جوتے مار کے سمجھایا کہ نہیں رضا خانی تو پہلے جواب دعویٰ پیش کر. شرائط ہوں گے. میں نے تو پہلے یہی کہا، ابھی بھی میں اسی پہ ہوں، میں ابھی بھی اسی پہ ہوں. تو پہلے شرائط طے کرنا چاہیے تھا. تو جاہل مطلق پہلے جواب اور فون رکھ کے بھاگ جائے. تجھے ڈر لگ رہا ہے تو کر رہا تھا، اس لیے میں نے تیری بات مانی. یہ بھاگ رہا ہے، یہ بھاگ رہا ہے. بھاگ مت، تو 12 بات کر رہے گا. خاموش ہو. ہاں بول، جواب دعویٰ خاموش ہوگا تبھی نا. ہاں جواب دعویٰ. تو بڑبڑا جائے گا تو میں کیا بولوں گا بیوقوف. جواب دعویٰ تو بات کرنے آتا ہے منہ میں جواب. یہ دیکھو بھاگ رہا ہے. جواب دعویٰ. خاموش ہو نا، خاموش ہو. ہاں جواب دعویٰ. جواب بالکل خاموش ہوگا. ہاں سامعین ذرا غور کیجیے گا، اس بدبخت جاہل کو ہم نے شروع میں 4 جوتے مار کر اس کو سمجھایا کہ اصول یہ نہیں ہے کہ پہلے اصول و شرائط طے کیے جائیں، بلکہ اصول یہ ہے کہ پہلے دعویٰ ہوتا ہے، اس کے بعد اصول و شرائط طے ہوتے ہیں. اس جاہل نے نہیں مانا، میں نے اس کو 4 جوتے مارے، اس نے مان لیا. اب اس جاہل مطلق نے پھر ایک ایسا دعویٰ کیا رفع الیدین کے تعلق سے جس کو اس نے خود رد کیا. اس گدھے نے بولا کہ آپ علیہ السلام سے 4 مقام تک ان کی وفات تک رفع الیدین کرنا جو ہے ثابت نہیں ہے. میں نے اس سے پوچھا مطلقاً ثابت نہیں ہے، مطلب ثابت ہی نہیں، مانتا ہی نہیں اس کو. تو اس گدھے نے پھر اپنی اصلاح کی 4 جوتے کھانے کے بعد میں، اور اس نے یہ بولا کہ نبی علیہ السلام سے 4 مقام پر رفع الیدین تو ثابت ہے، لیکن ان کی وفات تک جو ہے وہ ثابت نہیں ہے. ٹھیک ہے بھائی، یہاں تک بات صحیح ہے نا؟ ارے بولنا یہاں تک صحیح ہے. اب میں جواب دعویٰ تیری جہالت ہو گئی، تیری جہالت وقت دے پہلے جواب دعویٰ وقت، تیری جہالت کا میں پوسٹ مارٹم کرتا ہوں. ایگری ہو گیا پہلے یہ بول. ایگری ہوتا ہے وہ، تو پہلے جواب دعویٰ پیش کر. تیری جہالت کی وجہ، ارے تیری جہالت بخشوں گا میں، ابھی بولوں گا پھر میں. سب سے پہلی بات تو دوستو، میں نے اس جاہل مطلق سے کہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے 4 جگہ کا رفع الیدین وفات مبارک تک ثابت نہیں ہے. تو یہ جاہل کہتا ہے کہ پہلے میں نے یہ کہا تھا، پھر یہ کہا تھا، حالانکہ بالکل جھوٹ بات کرتا ہے. دوسری بات، میں نے یہ کہا تھا. جواب دعویٰ پیش کر. جواب دعویٰ پیش کر. کیوں نہیں ہوتا؟ جواب دعویٰ پیش کر جلدی. دیکھیے اب الحمدللہ اس نے مان لیا، اس کی خاموشی ہاں ہے کہ اس نے مجھے میں نے اس کو جوتے مارے ہیں، مان لیا اس نے. اچھا اب ہم آتے ہیں اس کے دعوے کی طرف. تو سب سے پہلے میں یہ پوچھوں گا اس کے دعوے کے تعلق سے کہ اس نے جو دعویٰ کیا ہے، تو پہلے اپنا جواب دعویٰ پیش کر. یہ دیکھو بھاگ رہا ہے دوستو، یہ جواب دعویٰ پیش کرنے کی اوقات نہیں ہے. ابھی کر، پہلے ابھی کر، ابھی کر، پہلے ابھی کر، ابھی کر. یہ بھاگ رہا ہے دوستو، یہ دیکھو بھاگ رہا ہے، 4 مقام پر یہ بھاگ رہا ہے. میں نے پہلے کہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمپل سوال ہے کہ یہ دعویٰ اس نے کون سی نمازوں کے تعلق سے کیا ہے؟ فرض کے، واجب کے، سنت کے، نوافل کے، مستحب کے، ہو گیا کون سی نمازوں کے تعلق سے یہ دعویٰ؟ ہاں بول. ہو گیا تیرا؟ ہاں بول. سب سے پہلی بات تو دوستو میں نے اپنا جواب دعویٰ پیش کر دیا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں میں نے جواب پیش کر دیا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک بتا دی تھی کہ ہمارا دعویٰ یہ آناف کا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وفات. ارے جاہل مجھے بولنے تو دینا، میں بولوں گا تو سنوں گا تو. ہاں تو جب میری بات مکمل ہونی ہے، تیرے اصلاح ہوگی نا، تیری سمجھ میں آئے گا نا. تیرے تو بیچ میں بولے گا تو کہاں سے ہوگی؟ سرکار دو عالم یہ ہمارے آناف کا یہ دعویٰ تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات مبارک تک 4 جگہ کا رفع الیدین ثابت ہے جو غیر مقلدین کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور میں نے دوسری بات یہ کہا تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے وہ ہے، اس کے برعکس ہے، جیسا کہ سجدوں میں آتا ہے. اور دوسری بات صرف باقی جگہوں کی نفی بھی ہوتی ہے، ترک اس کی ممانعت ثابت ہے. دوسری بات یہ جاہل غیر مقلد کہہ رہا ہے کہ 4 جگہ کون سی فرض، واجب، وتر، عیدین. تو میں اس کا جواب یہ دیتا ہوں کہ یہ جاہل مطلق سے میں جواب دیتا ہوں کہ تو مجھے اس کی وضاحت تو خود کرے گا، کیونکہ تم لوگ 4 جگہ کرتے ہو. کوئی ایک مرفوع متصل حدیث تو پیش کر دے جس میں کوئی جرا کلام موجود نہ ہو، جس میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے وقت 4 جگہ کا کرے تھے، مغرب کے وقت میں 3 جگہ کرے تھے، مغرب کا لفظ بھی موجود ہو، عصر کا بھی لفظ موجود ہو، ظہر کا بھی موجود ہو. کیونکہ تم لوگوں کا دعویٰ ہے ہمارا بھی دوستو، ابھی تک اس نے جواب دعویٰ پیش نہیں کیا. جواب دعویٰ پیش کر. سامعین غور کیجیے گا، اس جاہل کو ہم نے پوچھا کہ بھائی تو نے یہ جواب دعویٰ ابھی تک پیش نہیں کیا دوستو، تعلق سے نہیں بتایا. یہ جواب دعویٰ اس نے ابھی تک پیش نہیں کیا.
سامعین کرام، ہم اہل سنت والجماعت اہل الحدیث، ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ 5 وقت جو روز ہم نمازیں ادا کرتے ہیں، یعنی ہم مسجد جاتے ہیں اور ان میں ہم فرض پڑھتے، سنت پڑھتے، یا جو بھی ہم نمازیں روز پڑھتے ہیں 5 وقت، ان 5 نمازوں میں اور دن کی ٹوٹلی نماز جو ہم روز مرہ میں پڑھتے ہیں، یعنی تمام سنت ہوں، نوافل ہوں، فرض ہوں، یہ جو نمازیں آئی ہیں جن کا اہتمام آپ علیہ السلام نے ہمیشہ کیا، ہمیشہ، یعنی کبھی ان کو ترک نہیں کیا، ان نمازوں میں ہمارے نزدیک اہل سنت والجماعت اسلاف اہل الحدیث کے نزدیک ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ آپ علیہ السلام جب رکوع کرتے، جب آپ تکبیر تحریمہ کہتے تو رفع الیدین کرتے، اور جب آپ رکوع کو جاتے تو رفع الیدین کرتے۔ ارے ہوش لے لینا، ارے ہوش تو لے، وہی بول رہا ہوں نا، وہی، ارے وہی بول رہا ہوں، جاہل سنے گا نہیں، وہی بتا رہا ہوں کہ جب نماز شروع کرتے تو رفع الیدین کرتے۔ ارے تو بیچ میں تو گھبرا بتانا، ابھی تو بیوقوف تو بھی نا، تو بھی کیوں تو دعوت دے رہا ہے کر رہا ہوں تو تو شمار کرنا۔ جن کے بتا آپ علیہ السلام جب ان روز مرہ کی نمازوں میں، ڈیلی کی نمازوں میں نماز شروع کرتے تو رفع الیدین کرتے، جب آپ رکوع کو جاتے تو رفع الیدین کرتے، جب آپ رکوع سے اٹھتے تو رفع الیدین کرتے، اور آپ جب 2 رکعت پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے اٹھتے تو رفع الیدین کرتے تھے۔ یہ ہمارا دعویٰ ہے۔ روز کی نمازوں میں 5 وقتہ جو ہم دن میں ڈیلی نمازیں پڑھتے ہیں، یہ دعویٰ ہمارا اس تعلق سے ہے۔ ہم نے صراحت کی اس کی کہ 4 مقام پر کرتے تھے اور ان نمازوں میں کرتے تھے۔ اسی طریقے سے میں سعید سہران رضا خانی سے پوچھنا چاہوں گا کہ تو نے جو دعویٰ کیا ہے یہ تو نے کون سی نمازوں کے تعلق سے کیا ہے؟ ہو گیا تیرا، ہو گیا۔ سب سے پہلی بات تو دوستو، اب اس کے دعوے پہ تھوڑی ہم بات کر لیں گے، کیونکہ خاموش رہے، گھبرا رہا ہے دوستوں۔ سب سے پہلی بات جاہل مطلق نے کہا کہ سرکار 4 جگہ رفع الیدین کرتے تھے، اب یہ متعین کون کرے گا کہ یہ فرض نماز ہے، واجب نماز ہے، میں نے مطلق دعویٰ کیا ہے کہ جو روز نمازیں پڑھی جاتی ہیں، جو نماز ہم روز پڑھتے ہیں، ظہر کا لفظ موجود ہونا چاہیے، عصر کا لفظ موجود ہونا چاہیے، مغرب کا لفظ موجود ہونا چاہیے، عشاء کا لفظ موجود ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، فجر کا وقت موجود ہونا چاہیے۔ تو پھر ان کی صراحتاً کون کرے گا، متعین کون کرے گا، تعین کون کرے گا کہ اس میں فرض فجر ہے؟ ہاں سر بتا، ٹینشن نہیں ہے، ہاں یہ تیری ٹینشن نہیں ہے، تو مجھے بتائے گا یہ تو کہ ہماری دلیل اور ہماری ٹینشن ہونا چاہیے، تو کیوں گھبرا رہا ہے؟ تو بتائے گا کہ یہ فجر کے لیے نماز ہے، یہ عصر کے لیے نماز ہے، اگر یہ عشاء کے لیے نماز ہے۔ اگر تو نے جو دعویٰ کیا ہے یہ کون سی نماز کے تعلق سے کیا ہے؟ صرف اتنا بتا، کیا اس میں ڈیلی کی نمازیں ہیں، عیدین کی نمازیں ہیں، یا جو وتر کی نماز ہے، جنازے کی نماز ہے، کون سی نماز ہے؟ ارے یہ تو صراحت ہونی چاہیے بے شرم۔ ہو گیا تیرا ہاں بول۔ خاموش رہے دوستو۔ سب سے پہلی بات تو جو میں نے اہل سنت والجماعت احناف کا جو دعویٰ پیش کیا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو بقیہ نمازیں جو پڑھا کرتے تھے روز مرہ کی زندگی میں، ٹھیک ہے، اپنی مبارک زندگی میں، تو عیدین میں، ارے مجھے بولنے تو دینا، خاموش رہنا، ہاں تو خاموش رہنا، میں بول رہا ہوں نا، میں جب تک بولوں گا تیری اصلاح کہاں سے ہوگی، میرے بیچ میں بولوں گا تو کیسا کرے گا؟ ہاں خاموش رہے۔ کیوں اصلاح پسند نہیں ہے تجھے؟ تو بول پسند نہیں ہے اصلاح؟ گھبرائے مت، بھاگے مت، بول۔ پسند نہیں ہے کیا؟ تو روز مرہ کی زندگی میں جو بھی نمازیں ہوتی ہے، جیسا کہ عیدین کی جو نمازیں ہوتی ہے اس میں رفع دین کی حدیث موجود ہے، ٹھیک ہے، جس میں ایک خاص وقت متعین کے لیے خاص حدیث موجود ہے، جیسا کہ اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم روز مرہ کی زندگی میں جو نمازیں پڑھتے تھے، ظہر، عصر، فجر، مغرب، عشاء، بہرحال جو بھی، تو اب اس میں ارے بول تو رہا ہوں، میری بات مکمل تو سننا، تو سرکار جو بھی نمازیں پڑھتے تھے روز مرہ زندگی کا ایجا نا، تو ڈیلی ہو گیا نا جاہل مطلق، یعنی کہ یہ ہوا، مجھے بول نہیں دے رہا ہے، ارے تو میری بات مکمل تو نہیں دینا، یہ تمام نمازوں کو شامل ہے کہ فرض، واجب، سنت ہے نا،
अरे मेरी बात और मुकम्मल तो होने नवाफिल देना तू। मुस्तहब जितनी भी एक मतलब काम डेली कर, की नमाजें हैं यही है ना। एक काम कर, तू शायद एक बार नहीं, तय नहीं, कर बोल, दे कि 2-2 मिनट तू बोलेगा, 2 मिनट मैं बोलूंगा। नहीं तू बोल बोल बोल। नहीं मेरे बीच में बोलता है ना बार बार। चल बोल। छुट्टी। तो दोस्तों मैंने ये कहा था कि ईदैन की जो नमाजें है उसके लिए अहदीसें मौजूद है, खास दलील खास, ठीक है। अब दूसरी बात, जो सरकार रोजमर्रा की जिंदगी में नमाजें पढ़ा करते थे अपनी मुबारक जिंदगी में, तो अहले हदीस गैर मुकल्लिदों के बड़े से बड़ा इमाम को चैलेंज करता जो मर के मिट्टी में मिल गए, सिर्फ मुझे दिखा दे लफ्ज कि ये मगरिब के लिए था, ये ईशा के लिए था, तो कोई हदीस में सराहतन मौजूद ही नहीं है कि सरकार ने फजर में सरकार ने सिर्फ रफ़-ए-दैन करते थे इतनी जगह, ईशा में सरकार रफ़-ए-दैन सिर्फ इतनी जगह करते थे, मगरिब में सरकार इतनी जगह रफ़-ए-दैन करते थे, ठीक है, ज़ोहर में, असर में, ठीक है। तो अब सरकार ने पहले किया थे, सरकार ने पहले करे थे, सरकार के तो सजदे में रफ़-ए-दैन भी साबित थी सुनन निसा हदीस नंबर 1085 नंबर की, ठीक है। दूसरी बात, सरकार ने पहले रफ़-ए-दैन किए थे, हम ये मानते हैं, बाद में सरकार ने इससे तर्क कर दिए थे, जैसा सजदों का तर्क कर दिए थे। सिर्फ सरकार ने तकबीर तहरीमा का रफ़-ए-दैन किए थे, बाकी सबकी नफी कर दिए थे खुद सरकार ने, इससे हदीस मौजूद है। बस भैया बस, कितना बोलेगा। यानी पांचों नमाजों में जो डेली की नमाजें थी आप अलैहिस्सलाम की, तमाम सुन्नत, फर्ज और मुस्तहब जितनी भी नमाजें थी, उन नमाजों में आप अलैहिस्सलाम सिर्फ तकबीर तहरीमा में ही जो है रफुल यदैन किया करते थे, है ना? यही बोलना चाहता है ना? हाँ। चलिए माशाल्लाह। देखिए सामीन, इस जाहिल मुतलक को ये बता रही है कि ये किस टॉपिक पर बात करने आया, इससे पूछा क्या जा रहा था। हमने इससे पूछा था सिर्फ ये कौन सी नमाजों के ताल्लुक से है, यानी जो नमाजें डेली की हैं उनके लिए है, या ईदैन और मुस्तहब ये जाहिल मुतलक को मैंने कह दिया था कि रोजमर्रा की जिंदगी में, तो ये जाहिल खुद कह रहा है कि डेली। अबे जाहिल रोजमर्रा की जिंदगी कहते हैं डेली। तो इतना तू इतना बेवकूफ बातें क्यों करता है? मैं जब कह रहा हूँ कि रोजमर्रा की जिंदगी तो डेली क्यों करता है, उसी को कहते हैं। समझ गया ना? हाँ, देखिए समझाना पड़ता है कि तमाम नमाजों में जो डेली की नमाजें थी उनमें आप अलैहिस्सलाम सिर्फ तकबीर तहरीमा में जो है रफुल यदैन करते थे, यही इसका दावा है, यही इसका दावा है, और इसी पर इसका अमल है। तेरी इस्लाह कर रहा हूँ, खामोश हो जाना। अरे तेरी इस्लाह कर रहा हूँ, तू घबरा क्यों रहा है? खामोश हो। देखिए सामीन, देखिए इसने एक दावा किया और यही इसका मजहब है, लेकिन ये इस पर अमल नहीं करता, न इसकी जमात करती है, पूरी हनफियत करती है। इनका क्या दावा है कि डेली की नमाजों में आप अलैहिस्सलाम जो है तकबीर तहरीमा में ही सिर्फ रफुल यदैन करते थे। अब ये इतने बड़े बदबख्त, इतनी जाहिल और बेकार कौम है कि ये वितर की नमाज आप अलैहिस्सलाम डेली पढ़ा करते थे, उसमें ये बदबख्त रफुल यदैन करते हैं। यानी जो इनका दावा है, जो दलील है, उसके बरअक्स ये जाहिल मुतलक लोग जो हैं, ये बदबख्त कौम जो है हदीस पर अमल नहीं करती। हाँ, जवाब दे। सबसे पहली बात तो दोस्तों, ये जाहिल मुतलक कह रहा है कि हम वितर में रफ़-ए-दैन नहीं करते हैं। कहना जाहिल मुतलक। तो तू ये क्यों अहनाफ पे इल्जाम लगा रहा है कि हम वितर में रफ़-ए-दैन करते? मैंने पहले ही कहा था, जहाँ पर दलील खास मौजूद हो वहाँ पर किसी का इख्तिलाफ नहीं है, ठीक है। और बाकी के जो रोज 5 वक्त की नमाजों में जाहिल मुतलक फर्ज, ठीक है। अब तू मुझे एक बात बता दे, ये वितर नमाज फर्ज का हिस्सा है क्या? अच्छा माशाल्लाह। यानी तेरा कहना ये है कि ये तकबीर तहरीमा का रफुल यदैन तुम लोग करते हो और ये सिर्फ फर्ज नमाजों के लिए है, बाकी सुन्नत नमाजों के लिए ये नहीं है, ये बोलना चाहता है तू? जो भी हम नफिल करते हैं, मैंने तुझे पहले ही कह दिया कि दलील खास जिस हदीस से मौजूद होगी हम वहाँ पर लेंगे, और जहाँ पर दलील खास मौजूद नहीं है हम वहाँ पे सरकार की बाकी जगह का रफ़-ए-दैन की नफी होगी, सरकार कुछ हमारे। ठीक है, खामोश हो जाना। पहले दिमाग में बात बेटा, दलील खास कि ये फर्ज नमाज के लिए है, यानी इसका कहना ये है कि तकबीर तहरीमा का रफुल यदैन सिर्फ फर्ज नमाज में करना है, सुन्नत वगैरह में इसका कहना ये है कि बाकी जगह पर कर सकते हैं। फहरान यही कहना चाहता है, क्या कहना चाहता है? बेवकूफ तरीका। अबे एक बात गजनी है तू? मुझे तो ये बता
तूने जो गजनी ये एक दावा बात किया बता, है, तूने बोला एक बार 5 सुन ले। वक्त की नमाजों के ताल्लुक से, अब तू बोल रहा है इसको खाली फर्ज के ताल्लुक से, तो क्या सुन्नतों में बाकी 3 जगह कर सकते हैं आप जिसका जवाब नहीं सुनेगा या और दूसरी जगह खामोश कर है। अरे सकते हैं? बोल। अरे तो जवाब तो सुनेगा ना इसका। हाँ बोल बोल बोल। दूसरी बात दोस्तों, इस जाहिल मतलब इतना बड़ा घामड़ दिल में से यतीम है। मैंने इस जाहिल ने पहले कहा था कि तुम ईदेन में करते हो, तो मैंने इससे पहले ही कह दिया है कि जहाँ पर दलील खास मौजूद वो होगी डेली का जिक्र नहीं है, वहाँ पर ईदेन हम में करते जनाजे की हैं। नमाज। दूसरी बात, इस पागल। जाहिल मतलब ने कहा है कि तो हम वितर में करते हैं, तो मैंने पहले कहा वितर में दलील खास मौजूद है। तीसरी बात ये घामड़ कहता है कि मैंने कहा कि रोजमर्रा की जिंदगी में जो 5 नमाजें होती है, हाँ मैंने क्या अंदर फर्ज कहा था। मैंने कहा था रोजमर्रा की जिंदगी में जो 5 नमाज होती है उसके पीछे जो भी नमाजें हैं, जैसा कि नफिल हो जाती है, सुन्नत मौकेदा, सुन्नत गैर मौकेदा, ठीक है, तो इसमें हम रफ़े यदैन नहीं करते। और जहाँ पे दलील खास मौजूद है, दलील खास, एक बार सुन ले, एक बार सुन ले, जहाँ पे दलील खास मौजूद होगी वहाँ पर हम रफ़े यदैन करेंगे, जहाँ पे दलील खास मौजूद नहीं है हम वहाँ पर नफी करेंगे उसकी मुमानियत। हाँ, अब दोबारा पूछ के गजनी की तरफ भूल मत जाना। पहले इस गजनी ने दावा किया था कि 5 नमाजों की हर नमाज में, मतलब जो डेली की नमाजें हैं उनमें हर नमाजों में रफुल यदैन किया जाएगा। फिर ये इसको मैंने पकड़ा तो ये फर्जों पर आया कि फर्जों में किया जाएगा। फिर इसको मैंने फर्जों पे पकड़ा तो अब ये आया नवाफिल पर, सुन्नत मुअक्कदा पर, गैर मुअक्कदा पर, मुस्तहब, यानी तमाम नमाजें जो डेली में पढ़ी जाती हैं। तो इससे एक मासूमाना सवाल है कि वित्र की नमाज के तेरे नजदीक फर्ज है? हो गया तेरा? बोल। हो गया तेरा? हाँ। सबसे पहली बात तो दोस्तों इस घामड़ से थोड़ा तेज बोल, आवाज किलो आ रही है। सबसे पहली बात तो दोस्तों मैंने इस घामड़ से पहले ही कहा था कि रोजमर्रा की जिंदगी में 5 नमाजें, क्या मैंने उसमें फर्ज का इतलाक किया था? अरे तू अब तू इधर उधर की बातें मत कर, मुझे ये बोल तू वित्र की नमाज तेरे नजदीक फर्ज है या सुन्नत है? मेरे से बात करने के बाद मंतिक के सारे दरवाजे तू बंद हो मुझे जाते ये थे। बता, तेरी नमाज, दूसरी तेरा बात, जो दावा है, मैंने जो बोल रहा है मतलब से कहा था कि हमारे जो रोजमर्रा की जिंदगी में जो 5 नमाजें पढ़ी जाती है तो उसमें मैंने फर्ज का इतलाक किया था। कितना जवाब दे तू मुझे? यानी फर्जों पे करना है, मैंने फर्ज का इतलाक किया था कि जो अपनी तरफ से फर्जों बोला पर रुजू कर तू। और दूसरी बात मैंने इससे कहा था कि उन्होंने मुझे कहा था कि फिर तुम भीतर की नमाज पढ़ते हो तो उसमें रफ़ा यदैन क्यों करते? तो मैंने इससे सिंपल सा पहले मैंने सवाल किया था इससे कि तेरे नजदीक ये फर्ज है क्या? तो इस जाहिल हमारे वो जवाब नजदीक तो सुन्नत है, हमारे नजदीक सुन्नत है। और तूने भी माना है कि तमाम नमाजें सुन्नत लिख के आया, सुन्नत लिख के आया वहाँ पे, सुन्नत लिख के आया, कहाँ लिख के आया? बताएंगे बताएंगे, होश ले। देखिए सामीन, इस बदबख्त ने दावा किया था कि ये फर्ज के लिए है, फिर उसके बाद इसको घेरा गया तो बोला सुन्नत मुस्तहब और मुअक्कदा के लिए। अब हमने इसको कहा कि क्या तू वित्र में पढ़ता है, तो हमसे पूछता है कि तुम्हारे नजदीक वो फर्ज है। अबे जाहिल की औलाद, हमारे नजदीक वो सुन्नत है। अब तू बोलता है कि तेरा दावा ये है कि वो फर्जों में भी किया जाएगा तकबीर तहरीमा का, और सुन्नत में भी, और सुन्नत मुअक्कदा गैर मुअक्कदा में। खामोश, हदीस सुन। बोल अपना वो बोल, तू उस पे कोई ऐप हो तो सर पहले निकाल। जामे तिरमिजी हदीस नंबर 453 निकाल। पढ़ 453 निकाल जामे तिरमिजी। पढ़। मैं मफहूम बता रहा हूँ, मैं तू चेक कर लेना उसमें। पढ़ना तो वहाँ मफहूम बताना। हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि वित्र की नमाज जो है ये तुम पे फर्जों की तरह लाजिम नहीं है, बल्कि ये सुन्नत है। आप अलैहिस्सलाम ने इसको सुन्नत करार दिया है। सुन्नत के अल्फाज में अरबी मतन खोल के पढ़ जाहिल, तुझे जान से मार दूंगा। तू जानता नहीं इमरान शेख को, गधा है तू एक नंबर का। समझ गया है नहीं? तुझे मालूम नहीं है इमरान शेख है क्या? मर जाएगा तू, समझा है नहीं? तेरी पूरी ज़ुर्रियत भी बात नहीं कर सकती मिलके इमरान शेख से, अल्हम्दुलिल्लाह। अरे इतनी बातें करके तू क्यों खुद को 453 नंबर हदीस पढ़, और उसके बाद तुझसे मुतालबा करूंगा कि अगर तू बदबख्त जाहिल, तू बार बार नबी पे झूठ बोल रहा था कि यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, तुझे ये भी दिखाना होगा कि वित्रों में आप अलैहिस्सलाम रफुल यदैन करते थे। हो गया तेरा? नहीं, पहले 453 देख, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु सुन्नत करार दे रहे हैं या नहीं? एक मिनट खोल रहा हूँ। हाँ खोल। ये खोल दिया मैंने।
हाँ 453 पढ़ना। हाँ मफहूम पढ़ा, मफहूम पढ़। अरे मैंने पढ़ के बता दिया ना गजनी, तू देख अरे उसमें सुन्नत के अल्फाज है या नहीं। हाँ अरबी भी नहीं पढ़ता है, घामड़ है। अबे पागल, मेरे पास की किताब रखी है, मैंने तुझे नंबर बताया, तेरे पास है, तू पढ़ दे अरबी। मतलब तेरे पास प्ले स्टोर का ऐप तू नहीं है? उसमें सुन्नत के अल्फाज देख, बकवास मत कर और भागे मत। अगर कोल काट के भागा तो तेरा जनाजा निकाल हाँ, दूंगा, याद ये रखना। देखो, कोल मत मौला काटना। अली अलैहिस्सलाम वितर नमाज फर्ज की तरह लाजमी नहीं है, बल्कि रसूल पाक से हमने इसे सुन्नत करार दिया है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए अहले हदीस ने अल्हम्दुलिल्लाह इस बदबख्त के मुंह से, इसकी जबान से साबित किया कि ये जो दावा करते हैं ये उस पर खुद अमल नहीं करते, जो इनकी दलील है उसके खिलाफ अमल करते हैं बेशरम। हो गया तेरा? अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस की फतह मुबारक। हो अल्हम्दुलिल्लाह। गया तेरा? अब भागे कॉल करके बिना बात सुने भी। इसने दावा किया सिर्फ एक बार तकबीर तहरीमा का रफुलिया दैन किया जाएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसने खुद अपने दावे को जो है ना मैं बोलूं? जूते मार अब मैं दिए, ये बोलूं? बोलकर अब मैं कि फितर बोलूं? की नमाज में हम जो है रफुलिया दैन करते। अब मैं बोलूं? अब मैं बोलूं क्या? मर गया अब मैं बोलूं साला क्या? रजा अरे तो अब मैं बोलूं क्या? अब भागेगा कॉल करके। अरे बोलूं क्या मैं? अब सुनेगा। पहले हंसने दे। हाँ हंस ले पहले, तेरा जनाजा निकल गया। पहले हंस ले तू। हंसी होगी तेरी? बेबसी की हंसी होगी तेरी? जो दावा करता है उस पर अमल नहीं करता, जो दलील देता है उसके खिलाफ अमल करता है। यानी हो गई इतनी तेरी? बदबख्त और मलऊन कौम है ये हनफी, मैंने शुरू में ही कहा था। अरे हो गई कि तेरी? अभी इससे एक और सवाल है मेरा कि ये बदबख्त बार बार बोल रहा था कि आप अलैहिस्सलाम से और मकाम पर जो है वो उसकी दलील साबित है, इसलिए हम रफुलिया दैन करते हैं। या तेरी सातों नस्लों को चैलेंज है, अरे तेरे हो गया बाप कि को तेरा? उठा के बोलूं कब्र मैं? से लिया अरे और बोलूं उससे क्या मैं? साबित अरे वो करा दे दोस्तों कि ये आप मेरी बात अलैहिस्सलाम भी नहीं फितर सुन की रहा। नमाज में रफुलिया दैन करते थे। इमरान शेख आज ही अरे जाहिल अपना मुतलक। मसलक छोड़कर देवबंदी या बरेलवी अरे हो जाहिल जाएगा। मुतलक मुझे बोलने देगा क्या? भागेगा कॉल कट करके? मुझे बोलने देगा? दंगा कर दिया मैंने। अरे तो बोलने देगा कि नहीं देगा? भागेगा? बच्चा कर तू बोले साले। अरे ये देखो मुझे बोलने भी नहीं दे रहा, खाली दिल को तसल्लियां देते रहता है। दूसरी बात, हाँ दोस्तों भी बरकती बिस्मिल्लाह इस जाहिल बिस्मिल्लाह की पहले दलील दे कुरान से। क्या बी बरकती बिस्मिल्लाह नौज पढ़ना बिल्लाह मिन है, जालिक, इसकी मतलब दलील दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये नाम बरकत वाला नहीं मानता, नफी नहीं, कर दिया। बी नौज बरकती बिल्लाह मिन बिस्मिल्लाह तूने जालिक, पढ़ा है, ऐसा नबी ने पढ़ा या अस्तगफिरुल्लाह। सहाबी ने पढ़ा या तेरे इमाम ने पढ़ा? दोस्तों ये देखो अल्लाह रब्बुल इज्जत के नाम को ये बरकत वाला नहीं मानता, और ये मेरी जवाब सुनने से ये अजीज आ रहा है। खामोश रहे। अल्लाह के रसूल से पूछा खामोश गया कि रहे। हम सबसे ज्यादा जो है सवाब या सबसे ज्यादा अल्लाह जिक्र किस रब्बुल चीज का इज्जत खुद करें? कुरान में तो कहता आपने है फरमाया उसके कि जो ला भी इलाहा अच्छे इल्लल्लाह, नाम ला हो इलाहा उसे इल्लल्लाह, मोहम्मद पुकारो। रसूलुल्लाह। तो क्या तू मैं नमाज शुरू दलील करते दे रहा हूं ना? तकबीर तहरीमा कहने के बाद में कलमा पढ़ना शुरू कर देगा बे? मैं तुझे दलील दे रहा हूँ ना। आप अलैहिस्सलाम से लेंगे और उनके बाद असहाबे किराम से लेंगे। अरे दलील दे रहा हूँ तुझे, खामोश तो रहना, मेरी बात सुने ना। तू पहले खामोश वित्र की दलील दे मुझे, पहले वित्र की दलील दे। पहले कि बी बरकत तूने बोला बिस्मिल्लाह कि बोल देता हूँ पांच जवाब, फिर बाद में तुझे वितर का जवाब देता हूँ। पहले मेरी बात सुनेगा तू खुद बड़बड़ कर रहा है, मेरी बात भी नहीं सुन रहा है ना। अभी क्या बात सुनू, मर खामोश गया रहे। तू। अरे तो मेरी बात भी नहीं सुन रहा है, खाली दिल को तसल्लियां देते रहता है ये। इससे बात सुनेगा मेरी? तोड़ियो एक भी नहीं बना होगा, तेरा जनाजा निकल गया यार। अरे मेरी बात सुनेगा? अरे तूने खुद तेरे दावे को बातचीत साबित कर दिया, जाहिल तेरी दलील को अरे तूने वो खुद दोस्तों खोटा ये मेरी साबित बात भी किया नहीं सुन रहा है, तकरीबन 1 मिनट से बोल रहा हूँ मैं। खामोश रहे, मेरी बात मुकम्मल सुन। तो बीच बीच में बोल के अपने दिल को तसल्लियां दे रहा है। बोल बोल बोल। सबसे पहली बात तो इस घामड़ ने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को जो मैं कह रहा हूँ बी बरकत बिस्मिल्लाह, तो ये बता दे किसने पढ़ा, कौन पढ़ा? तो इसने अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम बरकत वाला नहीं है, इसने इसकी नफी कर दिया। नौज बिल्लाह मिन जालिक, ठीक है। दूसरी बात, अल्लाह रब्बुल, तूने कहा ना, दूसरी बात मैं तो पढ़ रहा हूँ ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम बरकत वाला है। दूसरी बात, बिस्मिल्लाह नहीं कहा। दूसरी बात, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद में खुद कहता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद में खुद करेगा। अरे मुझे बोलने तो देना, मैं तुझे जवाब दे रहा हूँ ना। खामोश रहना, तुझे जवाब दे रहा हूँ ना मैं। पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो। तुझे जवाब दे रहा हूँ, खामोश रहना। अपने अंदर तू भी बरकती बिस्मिल्लाह पढ़ता है जाहिल, तो क्या तुझे वही आती है बे बेशरम? तू अरे जाहिल मुतलक अपने अंदर सलाहियत पैदा कर, मेरे जवाब सुनने की हिम्मत रख। तेरा जनाजा निकला वित्र पे। दूसरी बात दोस्तों, इन्हें हाँ तो पहले तुझे विवर का जवाब दे रहा हूँ, फिर आगे बढ़ रहा हूँ ना। नहीं है ना इस्लाह कर रहा हूँ ना, मैं तेरी इस्लाह कर रहा हूँ। जवाब। सुन ले, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में कहता है कि अपने रब को अच्छे अच्छे नामों से पुकारो, ठीक है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम
बरकत वाला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इससे जवाब दे दिया, बी बरकती बिस्मिल्लाह। दूसरा जवाब इस घामड़ शहर में इजाफा अल्लाह का हुआ, नाम नहीं है इसमें। ये देखो घामड़ कहीं का। मैंने पहले ही कहा अल्लाह रब्बुल अरे इज्जत तू कह रहा है कि अपने अल्लाह रब को अच्छे अच्छे नामों से पुकारो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम बरकत वाला है। कहाँ मना है? अल्लाह ने ये मना किया कि उसका नाम बरकत वाला नहीं है। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अस्तगफिरुल्लाह। दोस्तों ये देखो इसने कह दिया कि अल्लाह का नाम बरकत वाला नहीं है, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ट्विटर पे हाँ खामोश रहे। दूसरी बात दोस्तों, इस घामड़ ने की बरकती पे तो दलील हुआ। अब दूसरी बात, मैंने इस जाहिल मुतलक से ये कहा था कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में जो भी नमाजें पढ़ते हैं, ठीक है, जिसमें मैंने फर्ज का इतलाक नहीं किया। दूसरी बात, मैंने रोजमर्रा की जिंदगी में 5 नमाजें कहा था। अच्छा, यानी सिर्फ 5 नमाजों में रफुल यदैन करना है तकबीर तहरीमा में बस, बाकी सुन्नतों में नहीं करना। अरे मेरी बात मुकम्मल तो होने देना। तुम्हें तीनों जगह करना है ना, सराहत करता हुआ चल। अरे मेरी बात मुकम्मल तो होने देना, फिर तू समझेगा ना। तो मैंने दोस्तों ये कहा था कि रोजमर्रा की जिंदगी में जो भी हम नमाजें पढ़ते हैं, उसमें हम जहाँ पर दलील खास मौजूद होगी वहाँ पर हम रफ़ेदन करते हैं। जैसा कि मैंने इससे पहले जवाब दे देगा, तू वितर को क्या समझता है, कौन समझता है, क्या समझता है? इसने कह दिया है कि सुन्नत समझता हूँ। तो मैंने इससे पहले और ये भी कहा था कि तुम ईदेन में रफ़ेदन क्यों करते हो। तो मैंने इससे पहले कहा था कि अभी तो जाहिर, मैंने तुझसे पहले ही कह दिया था कि जहाँ पर दलील खास मौजूद है वहाँ पे रफ़ेदन करते हैं। देख सुन, तू गजनी है क्या? तू गजनी है क्या? 1 मिनट का तुझे टाइम एक बात बता, तू गजनी है क्या? कर दे कि रफुलियत ये फित्र जो है गजनी है क्या? ये सुन्नत नहीं है। तू 1 मिनट का तुझे टाइम है, तू गजनी है क्या? तू नहीं एक बात, तू गजनी है क्या? सुन्नत नहीं है। दोस्तों मैंने पहले इस घामड़ से कह दिया था कि ये फिर गजनी भूल जाता है बार बार। मैंने कई से 8 बार कहा, मैंने 8 से 9 बार कहा कि जहाँ पर दलील खास मौजूद होगी हम वहाँ पर करते हैं। ये घावड़ एक तो अपने दिल को तसल्ली देते रहता है और बेबसी की हंसी हंसते रहता है। मैंने अब ये 10वीं बार कह रहा हूँ, मैंने 10वीं बार कह रहा हूँ कि जहाँ पर दलील खास मौजूद होगी हम वहाँ पर करेंगे और बाकी जगह की नफी करेंगे। हम आनाफ के नजदीक भीतर में रफ़ेदन करना ये साबित है, हम आनाफ करते भी है, ईदन में भी करते हैं। यहाँ पर दलील खास मौजूद है और बाकी जगह दलील खास मौजूद नहीं है। ये सराहतन नहीं आई है कि रफ़ेदन करना है, असर में रफ़ेदन करना है, मगरिब में रफ़ेदन करना है। अल्लाह ताला ने इनके मुंह पे जूता मार दिया ये बोल करके ये सुन्नत है और ये जाहिल ये देखो अपने दावे को तोड़ा। ये इतना बड़ा बेवकूफ है, इसे मैंने 15 से और 5 बार कह दूं क्या? मैंने इसे 10 बार कहा कि जहाँ पर दलील खास मौजूद है हम वहाँ पर रफ़ेदन करते हैं। ये जाहिल मुतलक रफ़ुलियदैन किया हो वितर की नमाज में, हदीस पढ़, क्या हदीस पढ़ के आप अलैहिस्सलाम ने वितर की नमाज में रफ़ुलियदैन किया था, हदीस हो गया तेरा। हाँ दोस्तों इस घामड़ ने खुद ही अपनी हदीस का जनाजा निकाल दिया। एक जगह ये खुद कह रहा है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वितर की नमाजों में इसे सुन्नत करार दिया, ठीक है। और ये अब खुद कह रहा है कि रफ़ेदन ये वितर में साबित नहीं है। माशाअल्लाह, मतलब अपनी ही बोली से इसका जनाजा इसने निकाल दिया। अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह उसको इसने वितर की नमाजों में इन्हें खुद ही जनाजा निकाल दिया। नमाज में हनफी लोग जो रफ़ुलियदैन करते हैं उसकी दलील ये है कि आप अलैहिस्सलाम से इसमें दलील खास मौजूद है, तो वो दलील खास क्या है वो पर जाहिल की औलाद दलील पढ़ो कि आप अलैहिस्सलाम ने वितर की नमाज में रफ़ुलियदैन किया, वो हदीस पर मतलब तू नहीं करता है, तू नफी मानता है इसको, नबी साबित नहीं है आप अलैहिस्सलाम से, ये हमारा दावा है। तो मतलब तू वितर एक मिनट तू रफ़ेदन वितर में करता ही नहीं करता है? नहीं करते ना। क्यों नहीं करता? तकबीर तहरीमा में इंदा रुकू बादा रुकू करते हैं सिर्फ, और नबी अलैहिस्सलाम से साबित नहीं है। अच्छा तू बता वितर में तू कहाँ का रफ़ेदन करता है? किस जगह वितर? अरे सुन 1 मिनट, तुझे बताना है, हमने तो 5 वक्त की नमाज का अपना बता दिया जो डेली पढ़ी। नहीं 5 वक्त में ये सराहत मौजूद नहीं ना। एक मिनट बात सुन, 5 जगह रफ़ेदन में ये सराहत मौजूद नहीं है कि ये ईशा में आया है या फजर में आया है या ज़ोहर में आया है या मगरिब में आया है, तो फिर तू इसका तयन कैसे करेगा, मुतय्यन कैसे करेगा? देखिए सामीन, हमने अल्हम्दुलिल्लाह शुरू में ही अपने दावे की वजाहत दे दी थी कि आप अलैहिस्सलाम से 4 जो है 2 जो 3
یہ 4 نماز ہے، اس میں 4 مقام پر آپ علیہ السلام سے رفع الیدین کرنا ثابت ہے. اس کی ہم نے الحمدللہ دلیل صحیح بخاری 735 ہم پڑھنا نہیں چاہتے کیونکہ یہ خود مانتا ہے کہ وہ ثابت ہے. اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ ترک کرے گا اس کو، لیکن اس نے ایسی حدیث پیش کی جس کا یہ خود منکر بنا بیٹھا ہے اور اس کی پوری جماعت اس کا منکر بنی بیٹھی ہے. تو اس نے کہا کہ وتر کی نماز میں دلیل خاص موجود ہے. یعنی اس کا کہنا یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے وتر کی نماز میں جیسے عیدین میں یا جنازے کی نماز میں رفع الیدین کیا ہے شروع تکبیر تحریمہ کے وقت، ایسے ہی وطر کی نماز میں بھی آپ علیہ السلام سے دلیل خاص موجود ہے. تو میں اس سے مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ دلیل خاص پڑھ دے کہ آپ علیہ السلام نے کدھر حکم دیا کہ وطر کی نماز میں تم تکبیر تحریمہ کے بعد میں دعائے قنوت پڑھنے کے بعد میں رفع الیدین کرو جیسے کہ حنفی لوگ کرتے ہیں. اس پر یا تو یہ آپ علیہ السلام کا حکم دکھا دے یا عمل دکھا دے، یہ اپنی بات میں صحیح ثابت ہو جائے گا. مطلب دعائے قنوت کیا ہے؟ ارے پاگل، وہ تو کرتا کس جگہ ہے؟ اس جگہ پر آیا ہوں میں گجنی. تو کرتا کس جگہ ہے؟ دعائے قنوت کیا ہے کیا؟ پاگل، میں جگہ پر آیا ہوں. تو وطر کی نماز میں کس جگہ رفع الیدین کرتا ہے؟ بول کس جگہ رفع الیدین کرتا ہے؟ خاموش رہے. سب سے پہلی بات تو دوستو میں نے اس جاہل مطلق سے اسٹارٹنگ میں یہ کہا تھا کہ تو مجھے یہ بتا کہ جو یہ تو تعین کیسے کرے گا کہ یہ مغرب کے نماز کا ہے یا ظہر کی نماز کا ہے عصر کا نماز کا ہے؟ اس کی طرف یہ آیا نہیں، ادھر بھاگا. پھر میں نے کہا تھا بتا دیا کہ ڈیلی کی نمازوں میں آپ علیہ السلام سے 4 مقام پر 3 رکعت اور 4 رکعت کی نمازوں میں 4 مقام پر رفع الیدین کرنا ثابت ہے. تو تعین کیسے کرے گا؟ جب ہم ڈیلی میں مطلقاً ہے کیسا تعین کرے گا؟ سراہتن حدیث میں سراہتن کا ہے یہ. حدیث میں سراہتن کا ہے یہ. ہمیں تمام نمازوں کو شامل ہے جو ڈیلی پڑھی جاتی ہے. کہاں سراہتن کا؟ بے بسی کی ہنسی ہنس رہا ہے. بے بسی کی ہنسی کیوں ہنس رہا ہے؟ اس سے بڑا جاہل گھاوڑ بھاگے گا. اب کال کٹ کر کے بھاگے گا. اب کال کٹ کر کے بھاگے گا. اب بھاگے گا، کال کٹ کر گئے گا. چلو خیر ہو گیا زمین غور کرتا ہے. جو دعویٰ کیا تھا اس کی الٹ دلیل دی، جو دعویٰ کیا تھا اس کے الٹ اس کا عمل ثابت ہوا. بھاگے گا. نماز کو واجب بولتے تمام حنفی، لیکن اللہ کے بھاگے گا رسول کے حضرت علی جو ان کے منہ پر میں نے کیا بولا وطر کی نماز؟ انہوں نے جوتا مارا کہ وطر کی نماز جو ہے وہ سنت ہے. میں نے بولا وطر کی نماز دعویٰ کیا تھا کہ وطر کی نماز میں رفع الیدین کرنے کا دلیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خاص حکم وہ ہوتا ہے کہ جو حکم اللہ رب العزت دے دے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دے یا وہ عمل آپ علیہ السلام کر کے دکھا دیں. تو میں اس سے 3 مطالبے کروں گا. لاسٹ کی 30 سیکنڈ اس کے لیے ہے، اگر یہ جواب دیتا ہے ٹھیک ہے، نہیں تو میں کال کٹ کروں گا. سب سے پہلے یہ مجھے قرآن سے دکھائے کہ وطر کی نماز میں رفع الیدین کرنا ہے تکبیر تحریمہ کے بعد بھی جو یہ لوگ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ آپ علیہ السلام کا حکم دکھائے. تیسرا یہ آپ علیہ السلام کا طریقہ دکھائے. اگر ان تینوں میں سے یہ نہیں دکھاتا ہے تو یہ اس دعوے میں بھی جھوٹا ہو جائے گا کہ اس پر جو ہے دلیل خاص موجود ہے. جب شروع ہو گیا، ٹائم شروع ہوتا ہے. اب سب سے پہلی بات تو دوستوں میں نے اس جاہل مطلق سے یہ کہا تھا کہ ہم روزمرہ کی زندگی میں جو بھی 5 نماز پڑھتے ہیں اس میں ہم جہاں پر دلیل خاص موجود ہوگی ہم وہاں پر رفع الیدین کریں گے. تو دلیل خاص مانتا ہے نا رفع الیدین میں تو دلیل دے. تو اب میں نے میری بات سنی، اب میری بات سننا تو سکون سے. تیرا ٹائم ختم ہو جائے گا یہی بتانے میں. تو میں نے اس سے یہ کہا تھا وہاں پر میں نے فرض کا اطلاق کیا تھا. ٹھیک ہے، اس نے یہ کہا فلاں نے یہ سنا دے گدے جو تجھ سے پوچھا جا رہا ہے اس کا جواب دے. تو بول رہا ہے کہ میری بات سنا تو مجھے بھاگے گا کال کر کے. میں نے کہا تھا جو تو اب یہاں پر مغرب کا عشاء کا جو نماز تو تعین کیسے کرے گا کہ یہاں پر رفع الیدین ہے؟ نماز میں رفع الیدین کیا جائے گا وہ دلیل پر میں دلیل پڑھ لوں گا. تو پہلے مجھے تو دلیل پڑھ لوں گا میں. تو پہلے مجھے یہ بتا کہ میں نے کہا تھا کہ یہ وطر کی نماز سنت ہے. سنت ہے، ثابت کر دیا الحمدللہ. میں نے کہا تھا یعنی تیرے اکابرین سارے کے سارے جھوٹے ہیں. تو مانتا ہے کہ وہ جھوٹ بولنے کی واجب ہے. نہیں تو خود کہہ رہا ہے میرے نزدیک. میں نے کہا کہ یہ واجب ہے. میں کہہ رہا سنا تو میں نے کہا تھا ایسا نہیں. میں نے کہہ رہا تھا بہت بڑی فقہ حنفی کی جو کتابیں ہیں تمام میں لکھا ہوا ہے کہ وطر کی نماز جو ہے وہ واجب ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ وہ سنت ہے.
تو یہ بدبخت نہ نبی کا ہے، نہ اللہ کا ہے، نہ کسی صحابی کا ہے، نہ اہل بیت کا ہے، بلکہ یہ جو دعویٰ کرتا ہے یہ اس کا بھی نہیں ہے، جو دلیل پیش کرتا ہے اوپر اس کا عمل نہیں ہے، اس کے خلاف عمل کرتا ہے، اتنا بڑا بے شرف بے شرف ہے۔ اور اب بھی چل تجھے لاسٹ ٹائم ایک موقع اور دیتا ہوں، مجھے 30 سیکنڈ میں وہ دلیل خاص پڑھ دے کہ نبی علیہ السلام نے وتر کی نماز میں تکبیر تحریمہ کے بعد میں رفع الیدین کیا تھا یا اس کو کرنے کا حکم دیا تھا۔ تیرا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ ہو گیا دوستو، یہ بے بسی کی ہنسی ہنستے رہتا ہے اور خالی دل کو تسلیاں دیتے رہتا ہے۔ سب سے بڑی بات تو مجھے کہہ رہا ہے کہ تو مجھے یہ تعین کر دے کہ تو مغرب میں اور عصر میں یہ حدیث میں کہاں لکھ کے آیا ہے اور یہ مجھے سے پہلے دلیل مانگ رہا ہے، تو پہلے تو اپنے دعوے کی دلیل پیش کر، پھر میرے دعوے کی دلیل مانگ۔ کرنے کا حکم دیا ہو یا اس کو کبھی کیا ہو، تیری بات پہلے اپنے دعوے کی دلیل پیش کر، پھر تو میرے دعوے کی دلیل مانگ، کیونکہ تجھے حقیقی حاصل